हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। आज का वीलॉग बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दुबई जाने से पहले जो कुछ इस तरह से था कि सबसे पहले अलम की ज़ियारत की मैंने, और सुबह सुबह का टाइम था, बच्चों को तैयार किया, बच्चे बाहर निकल आए। इट्स अनयूजुअल टाइम फॉर देम कि उन्हें बहुत अर्ली जागना पड़ा था, बट दे आर एक्साइटेड। असनाद फातिमा बहुत उदास थी, शी डिड नॉट वांट कि मैं जाऊँ, लेकिन मजबूरी थी, जाना था। तो असनाद के साथ साथ फरमाइशें थी कि मम्मा आप हमारे साथ रुकें और खेलें। मैंने कहा बिल्कुल जी, ठीक हो गया, हम खेलेंगे आपके साथ जी, सबके साथ हम मैं खेली। एक्चुअली मैं अपना लाइफस्टाइल कुछ इस तरह से रखा है कि मैं बच्चों के साथ बहुत ज़्यादा खेलती हूँ जब घर में होती हूँ। तो मतलब मैक्सिमम टाइम देना चाहिए बच्चों को, क्योंकि आपके बच्चे जो आपसे सीख रहे होते हैं वो किसी मेंटर से, किसी टीचर से, किससे भी नहीं सीख सकते जी। ये हम एंगो मैंगो खेल रहे थे, एंगो मैंगो दूध का डब्बा फेंको जी, ये मेरे बच्चों ने मुझे सिखाया। और यकीन करें इतनी अच्छी फीलिंग जाती है जब आप अपने बच्चों के साथ खेल रहे होते हैं। मौला अली का फरमान है कि जब भी आप बहुत ज़्यादा उदास हो तो आप बुज़ुर्गों के पास जाके बैठे या बच्चों के साथ जाके बैठें जी। तो मेरे तो बच्चे माशाल्लाह माशाल्लाह हर टाइम मेरे पास होते हैं और हम खेलते रहते हैं। बस नात पता नहीं क्या इसको बोलते हैं, मुझे इसका नाम नहीं आता, नाम नहीं आता, बस मुझे कुछ और ही प्रोनाउंस कर बैठूँगी। अच्छा जी, अब सब किसियाँ करा रहे थे, चुम्मियाँ करा रहे थे। दिल मेरा बड़ा अजीब सा था। देखिए, जब से डिसाइड हुआ कि हमने जाना है, दुबई जाना है, तो दिल ऐसे रहा ना जैसे हार्ट पैपिलेशन, दिल मुसलसल घबरा रहा था। बच्चे भी साथ थे। अतील फातिमा का मुंह बिल्कुल उतर चुका था। असनात रोने के करीब थी, बार बार गले लग रही थी। शफक बार बार कहती थी मम्मा आप चली जाएंगी तो मैं किस पे हाथ रख के सोऊंगी। आपकी जो बच्चों के साथ अटैचमेंट होती है सबसे ज़्यादा आपको वो डिस्टर्ब कर रही होती है जी। जी मैं अकेली अंदर पहुँच गई बोर्डिंग पर, उन्होंने मुझे थोड़ा तंग किया। खैर ये मेरा पहला सफ़र था, मतलब बाय एयर जो मैं अकेला कर रही थी। पहले फैमिली साथ होती थी तो कोई इशू नहीं होता था। काफ़ी टाइम लग गया, चाय शाय भी पी मैंने। सही है, मुल्तान का एयरपोर्ट थोड़ा सा इस पर वर्क करने वाला है, करना चाहिए। अगर मुल्तान डेवलपमेंट अथॉरिटी में से कोई मेरी वीडियो को देख रहा है, वैसे तो इतनी बड़ी कोई मैं व्लॉगर नहीं हूँ, लेकिन होपफुली कोई ना कोई तो देख रहा होगा। अच्छा जी, वीडियो बन रही थी, मेरे साथ एक फैमिली थी, आई थिंक सो वो वहाँ पे रहते थे। भाई मैं हैरान थी कि उन्होंने वीडियोस बनाई और उन्हें देख के जो मेरा शौक़ जागा, मैंने कहा जोना बीबी चलो शाबाश, तुम भी उठाओ अपना मोबाइल और बनाती जाओ वीडियोस। इसी गैलरी में कोई 7500 वीडियोस बन गई, उनकी भी और मेरी भी, जो पोस्ट करने का टाइम नहीं मिला। मैं सोच रही थी कि मैं सारे दुबई के व्लॉग्स जो है ना 1 बाय 1 लगाऊँ, लेकिन टाइम नहीं मिल पाता, सारा दिन बच्चों की एडजस्टमेंट। लेकिन मैंने अब सोचा कि नहीं चाहिए, दुबई के व्लॉग्स तो हो सकते आगे कोई और ट्रैवल स्टार्ट हो जाए हमारा जी। तो इस तरह से जी हम जा रहे थे। देखा है ना, ये सफ़र ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा। फाइनली जी हम जहाज़ में पहुंच गए थे और जी जोना मैडम बैठ गई जी जहाज़ में। अच्छा, पहले जब हम ज़ियारत पे दे गए थे ईरान इराक करबला शाम, तो मुझे किसी ने कहा कि तुमने खिड़की के साथ तस्वीर नहीं बनवाई एरोप्लेन में। मैंने कहा जोना बीबी इस दफ़ा खिड़की के साथ तस्वीर तो डन लाजमी बनेगी, कुछ भी हो जाए जी। मैंने तस्वीरें बनाई, पिक्स पे पिक्स बनाई। अच्छा जी, ये स्टार्ट हो रहा था लैंड करना हमारा एरोप्लेन। तो ये जो एहसास होता है ना, जब आपको फील होता है कि डैट यू आर लिविंग योर कंट्री, यू आर लिविंग योर किड्स, यू आर लिविंग योर हस्बैंड, मतलब ये बहुत बहुत मुश्किल होता है। मतलब मैं इनको लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकती। और सच में ये पहला ऐसा सफ़र था जिसमें कोई एक्साइटमेंट नहीं थी। मतलब मैंने अपना कोई बैग पैक भी जो किया था ना, वो कोई 2 से 3 घंटे के अंदर पूरा बैग पैक हुआ था। अच्छा, जब आप किसी चीज़ के लिए मेंटली प्रिपेयर नहीं होते तो वल्लाह वो काम पूरा भी नहीं होता। खैर जो स्टार्ट हो गई हमारी जर्नी। अच्छा जी, एरोप्लेन जो जा रहा था, मेरी ना एक्चुअली ये थी कि मैं अपनी अटेंशन को डाइवर्ट करने के लिए बार बार वीडियोस बना रही थी, फजूल जैसे ये लैंडिंग करती, इसका कोई पर्पज़ नहीं था जी। लगी बैठी थी बस वीडियोस बनती रहे। कॉज मुझे ऐसा फ़ील हो रहा था कि अब असनात ने मुझे कहा कि मम्मा जब आप का एरोप्लेन जैसे ही लैंड करे, आपने जी मम्मा सॉरी जब फ्लाई करे तो आपने बोलना है हेलो असनात मैं जा रही हूँ। तो लिटरली ये जो मूवमेंट था ना, ये जो मूवमेंट था उसने मुझे मतलब क्रैक कर दिया बिल्कुल। मैं रोना स्टार्ट हो गई थी और फिर मैंने थोड़ी सी अटेंशन डाइवर्ट किया। मैंने कहा नहीं जोना, अभी तो सफ़र बहुत मुश्किल है, अभी से परेशान नहीं होना। रोती हुई आंखों के साथ निकलना बहुत मुश्किल होता है। आपको आपके पेरेंट्स, माँ बाप, बहन भाई, सब करीबी रिश्ते बहुत याद आ रहे होते हैं, जिनके साथ आपने टाइम स्पेंड किया होता है। और फिर ऐसी जगह पे जहाँ पे आपको कोई भी अपना नहीं होता। देखिए, जब एक विज़िट के लिए जाते हैं एक एक्साइटमेंट होती है, दैट वी विल इंजॉय क्लैप ये वो फ्रेंड्स सब कुछ एटसेट्रा सब कुछ। लेकिन जब आप अकेले होते हैं ना, आपके पास आपके बच्चे हैं, मेरा तो कुल सरमाया मेरा घर, मेरी फैमिली है। हम घर में रहने वाले 5 लोग हैं सिर्फ, और हमारे अल्हम्दुलिल्लाह
بہت اچھی میوچل بانڈنگ ہے. اللہ تعالیٰ ہر کسی کے گھروں میں خوشیوں تا قیامت رکھے اور سب لوگ خوشی کے ساتھ زندگیاں گزارے. اب مجھے نہیں پتا کہ یہ ویڈیو کتنی لمبی تھی اور میں نے اس کو ایڈ کیسے کر دیا. خیر آپ لوگ دیکھ لیں. اچھا جب یہ اوپر جا رہا ہوتا ہے تو عجیب کانوں میں سیٹیاں بج رہی ہوتی ہیں، بروز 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 بروز. مطلب بڑی ہی عجیب سی میری تو کنڈیشن ہو جاتی ہے اور میرے کان پہلے مجھے تو لگتا ہے کہ میں بہہ رہی ہوں اور ان سے اور زیادہ مجھے فیلنگ آنا سٹارٹ ہو جاتی ہے. اچھا جی تو فائنلی یہ ہمارا ملتان تھا. نیچے ہم ملتان کو بائے بائے بھی کر رہے تھے اور ملتان کو چھوڑنا بھی آسان کام نہیں ہے. میری بھانجی ہے وہ کہتی ہے کہ وطن کشمیر کے مطلب جو جگہ ہوتی ہے نا، جگہ کو چھوڑ کے جانا بس ایک عذاب خانہ تھا. خیر اللہ تعالیٰ جن لوگوں کے رزق وسائل جو کچھ دوسرے ملکوں میں رکھے اللہ انہیں ہمت صبر دے. لٹرلی یہ اتنا ہارڈ ٹاسک ہے آپ سوچ نہیں سکتے. وہ سب لوگ جن کے پیرنٹس بہت دور دور رہتے ہیں تو آپ تو سوچے نا. دیکھیں جی ملتان کتنا بڑا ہے. اچھا جی ایروپلین میں کچھ اس طرح کے تھے. دبئی فلائی کی تھی میری فلائٹ اور جی میں بیٹھی تھی. میرے ساتھ آنٹی بیٹھی تھی. آنٹی بہت اچھی تھی. آنٹی کے 2 بیٹے تھے. انہوں نے مجھے اپنا انٹروڈکشن کرایا. ساتھ ساتھ بتا رہی تھی کیوں رو رہی ہوں. ان کے جیسے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں میرے. اور آنٹی عمرہ کرنے جا رہی تھی. ان کے ساتھ ان کے بیٹے تھے. انہوں نے مجھے کہا کہ جی اب دبئی نہ جائیں تو اب یو کے جائیں. یو کے کا یہ پلان وہ پلان. جی تو پلین لینڈ کرنے والا تھا. جی تو یہ دبئی کے مناظر ہیں پلین سے. اچھا جی بہت اچھا ویو تھا اوور آل دیکھ کے. مطلب ایک لائک دیٹ واو فیلنگز آ رہی تھی اینڈ آئی لائک دیٹ کہ مطلب بہت اچھا لگ رہا تھا. ایک سمیٹری تھی ہر چیزوں میں. لائک دیٹ جو آرکیٹیکچرز کو ہم بیٹھ کے لائیو ڈیموز میں دیکھتے ہیں وہ ایک مطلب پراپر ایک اسٹرکچر نظر آ رہا تھا دبئی میں. تو جب لینڈ کر رہا تھا تو آئی ایم تھنکنگ کہ مطلب نظر آ رہا تھا کہ کوئی ملک ہے جو ورک کر رہا ہے، پروگریس کر رہا ہے. اور یہ بہت ہی خوبصورت مناظر ہیں دبئی کے جو کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت اچھا. ایک دم سے جیسے تعریفیں کرتے کرتے ایسا صحرا آیا میں ڈر گئی. میں نے کہا اوہو پلین تو ایسی جگہ پہ لینڈ کر رہا ہے جتنا نہ بندہ نہ بندے دی ذات. خیر بہت اچھا. یہ دیکھیں جی یہ دبئی دبئی جہاں پہ ہماری فلائٹ لینڈ کرنے والی تھی. انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے جی یہ دبئی کا. بہت خوبصورت ایئرپورٹ تھا جو کہ کیمرہ نہیں دکھا پا رہا. ریئل بیوٹی بہت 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 زیادہ تھی. نو ڈاؤٹ جب اس طرح کی وزٹس ہوتے ہیں وہ آپ کو مطلب آئی سائڈ ویو کو ایک خیرہ کرتے ہیں. پہنچ چکے تھے جی ہم الحمدللہ دبئی ایئرپورٹ کے اوپر. بہت خوبصورت مناظر تھے اینڈ وی آر سیئنگ کہ مطلب کوئی لینے آیا ہے نہیں آیا. خیر جی ڈرائیورس نے ہمارے نام کی لی ہوئی تھی بورڈز اور جی میں آگے جا رہی تھی. بیگ وغیرہ میں نے اپنا ریسیو کیا. تھوڑی دیر رکنا پڑا تھا. پھر اس کے بعد میں ویٹنگ ایریا میں ویٹ کر رہی تھی جی. اس کے بعد جی ہمیں ڈرائیورس نے بٹھایا گاڑیوں میں. ہم گاڑی میں بیٹھے. دبئی سٹارٹ ہو گیا تھا. اچھا دبئی ان لوگوں کو بہت زیادہ اٹریکٹ کر سکتا ہے جنہوں نے ٹریول بہت کم کیا ہو. خوبصورت ہے نو ڈاؤٹ اچھا ہے بٹ آن سم ایکسٹینٹ. مطلب آپ اس کو موسٹ لکشوریس لائک دیٹ اس طرح کی کچھ بھی نہیں ہے. مجھے پرسنلی دبئی اچھا لگا تھا اتنا نہیں. اور یہ ہم اپنی بلڈنگ کی طرف جا رہے تھے جہاں پہ ہماری ریزیڈنس تھی. یہ راستے میں کچھ مناظر تھے خوبصورت مناظر تھے. یہ بلڈنگس تھی. اوور آل ایک ڈیجیٹل سٹرکچر ہے. اوور آل آپ کی لائف بھی روبوٹکس ہے جی. یہ تو وہ روم ہے جو ہمیں ملا تھا دبئی میں. آپ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. بائے بائے. ویلاگس دیکھتے رہیے گا.